बेगम शुफ बेगम यहाँ फूंकों से लगड़े ठीक हो रहे हैं, आंखों से पता नहीं क्या क्या निकाल रहे हैं। जो ड्रामा बिल्कुल टक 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 छुप, टक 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 छुप। भाई इतनी फूंके अगर आपके पास हैं तो आगा खान हॉस्पिटल में एक सिलेंडर भरवा दो, तो जो भी माजूर लोग होंगे उन पे स्प्रे कर दिया करो, ठीक हो जाएंगे। और जो माजूरों के अस्पताल हैं इन सबको बंद करो भाई, लाइन लगा के कहाँ चले जाओ यार। तुम पैगंबर से इतनी मोहब्बत नहीं है कि पैगंबर ने हुक्म दिया दाढ़ी बढ़ाने का, वो तो तुमसे बढ़ नहीं रही है, तो बगैर दाढ़ी के वलीउल्लाह कहां से मार्केट में आना शुरू हो गए। आप गेटअप देख लें, जो रंग बिरंगी गेटअप है, जो फंकारों अदाकारों वाला गेटअप होता है, वो जो एक्टरों पे सजता है, उलमा पे ये गेटअप सजता है। लोग डर रहे हैं उसके खिलाफ बोलते हुए ना, क्योंकि बहुत पावरफुल आदमी है। ये जो मैं रिकॉर्ड करवा रहा हूं ना, ये इकरारुल हसन को अप्रिशिएट करने के लिए, उस एक बंदे ने नर वाला काम किया, वो डरा नहीं। पूरी कौम की तरफ से शुक्रिया अदा करता हूं, तो उसको अकेला ना छोड़ें, उसको क्या करें, सपोर्ट करें। कोई तो खानदानी काम किया ना उसने, अल्लाह ताला इकरारुल हसन को इसका बेहतरीन बदला अता फरमाए। ये जो फूंकों वाली सरकार है शुफ शुफ, तो इन्होंने बड़ा लोगों को उल्लू बनाया हुआ है। बहुत बड़ा क्राउड सरकार के गिर्द जमा हो गया है। फूंकों से लगड़े ठीक हो रहे हैं, आंखों से पता नहीं क्या क्या निकाल रहे हैं। इस पे मैंने पहले वो बेचारे नासिर मदनी ने बयान किया था कुछ, उसको उठा के किस तरह से मारा गया, पीटा गया। तो मैंने भी जब बयान किया, मैंने कहा भाई इतनी फूंके अगर आपके पास हैं तो आगा खान हॉस्पिटल में एक सिलेंडर भरवा दो, तो जो भी माजूर लोग होंगे उन पे स्प्रे कर दिया करो, ठीक हो जाएंगे। लोग डर रहे हैं उसके खिलाफ बोलते हुए ना, क्योंकि बहुत पावरफुल आदमी है। और हमारी कौम का एक बहुत बड़ा तबका जो एजुकेटेड भी है और उसके पास पावर भी है, वो उसका मुरीद बना हुआ है, क्योंकि बेवकूफ़ों की पाकिस्तान में कमी नहीं है और हुकूमत तो कंट्रोल करती नहीं है इन चीज़ों पे। सऊदी अरब में ये मंजन नहीं चलते, यूएई में भी नहीं चलेगा ये मंजन, अरबों में नहीं चलता ज़्यादातर इस तरह का मंजन। किसी अरबी को मंजन बेचना होता है तो वो भी यहाँ आता है। जैसे इराक से आया था ना पिछले साल, आपको पता है, रूहानी टोपी ड्रामा, बड़े लोग उसके इर्द गिर्द इकट्ठे हो गए थे। मैंने उसके खिलाफ भी बयान दिया था, भाई ये मंजन है, तो लोग नहीं मान रहे थे। मुझ पे भी दबाव आया कि नहीं आप अपने बयान से रुजू करो, ये तो बड़े पहुंचे हुए बुजुर्ग हैं। फिर बाद में जब पता चला कि मंजन है, तो मैं तो बार बार कहता हूं, ये रूहानी के नाम पे जो भी, देखो बुजुर्ग की डेफिनेशन क्या है। बुजुर्ग कहते हैं जो खुद भी गुनाहों से बचता हो और दूसरों को भी बुराइयों से रोकता हो। अच्छा, ये जो मैं क्लिप रिकॉर्ड करवा रहा हूं, इसका नाम रखें इकरारुल हसन जिंदाबाद। ये मैं इकरारुल हसन को अप्रिशिएट करने के लिए मैं तस्करा कर रहा हूं, इसलिए मैंने साथियों से कहा कि मैं इस पे बात करूंगा ना तो उसका नाम ही रख देना इकरारुल हसन जिंदाबाद, और आगे फूंके बना देना बहुत सारी। तो बुजुर्ग की डेफिनेशन क्या है, वलीउल्लाह किसे कहते हैं? वलीउल्लाह उसे कहते हैं खुद भी सुन्नत पर अमल करता है, लोगों को भी सुन्नत पर चलाता है। कुछ चीजें तो बिल्कुल वाज़े नजर आ रही हैं उस शख्स में जो सुन्नत के खिलाफ हैं बिल्कुल। देखो, बुजुर्गों के हाथ पे करामत जाहिर हो सकती है, लेकिन बुजुर्गों के करामत सेंटर नहीं होते। समझते हो कि नहीं समझते? कभी अल्लाह किसी बुजुर्ग के हाथ पे कोई करामत जाहिर कर दे। ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो अल्लाह के पैगंबर थे, पैगंबर का मकाम तो वली से बहुत ऊंचा होता है। मुर्दे को कहते हैं ना कुम बिइज़्निल्लाह, तो वो मुर्दा अल्लाह के हुक्म से जिंदा होके खड़ा हो जाता है। लेकिन ऐसा नहीं कि हजरत ईसा इब्ने मरियम ने कोई सेंटर बना लिया हो कि जिसको अपने मुर्दे जिंदा करवाने हो हमारे पास ले आए। क्योंकि ये जो मोजज़ा है ना, इसके सुदूर में पैगंबर का कोई दखल नहीं होता। ये किसकी तरफ से होता है? अल्लाह। जब अल्लाह चाहेगा तो हो जाएगा, नहीं चाहेगा तो नहीं होगा। तभी हजरत ईसा ने ऐसा नहीं किया कि कोई बाकायदा मुर्दों को जिंदा करने का कोई इदारा खोल लिया हो कि जिसने अपना मुर्दा जिंदा कराना है आ जाए, मैं जिंदा कर दूंगा। भाई नहीं, उनके इख्तियार में ये चीज नहीं है। जब अल्लाह ने कहा कि अब आप करें तो मैं जिंदा कर दूंगा, आप कुम कह दें मैं इसको मुर्दे को खड़ा कर दूंगा, तो कर दिया। नॉर्मली हजरत ईसा ये काम नहीं कर सकते थे। इसी तरह हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम लाठी को सांप बना दिया करते थे, ये मोजज़ा था ना उनका। तो लाठी को जब सांप बनाया करते थे, तो क्या मूसा अलैहिस्सलाम ने कोई लाठी को सांप बनाने का सेंटर खोल लिया था कि जिन लोगों को भी सांप चाहिए लाठियां ले आए, मैं ढिंड धम धड़ाधड़ सांप बना दूंगा, और फिर उसकी पब्लिसिटी कर रहे हो? बल्कि होता यह था कि जब अल्लाह आपको कहता कि मैं अब लाठी को सांप बनाऊंगा, तो लाठी जमीन पे डालते, सांप अल्लाह बना देता। जब नहीं होता तो वो लाठी रहती, कुछ भी नहीं होता।
یہی وجہ ہے کہ حضرت موسیٰ جب کوہ طور پہ پہنچے تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ آپ کے دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ انہوں نے کہا لاٹھی ہے. کہا زمین پہ ڈالیں آپ. حضرت موسیٰ کو نہیں پتا تھا کہ یہ سانپ بن جائے گی. جب زمین پہ ڈالا تو وہ سانپ بن گئی. حضرت موسیٰ خوف سے دوڑنے لگے کہ کھا نہ جائے, کاٹ نہ لے. تو اللہ نے فرمایا موسیٰ واپس پلٹ, اقبل ولا تخف, واپس پلٹیں, ڈرنا, خوف نہ کھائیں. سنعیدها سیرتها الاولی, آپ اسے پکڑے ہم دوبارہ لاٹھی بنا دیں گے. تو یہ سارے کام کون کر رہا تھا؟ اللہ کر رہا تھا. تو حضرت موسیٰ کو پتا تھا میرے ارادے کا اس میں کوئی دخل نہیں ہے, اس لیے حضرت موسیٰ نے کوئی سینٹر نہیں کھولا کہ لوگوں کو کہا ہو کہ جس نے اپنی لاٹھی کو سانپ بنانا ہے آ جاؤ بھائی میرے پاس. ہر دفعہ اللہ سے پوچھتے تھے کہ اب کیا ہوگا, تو اللہ بتاتے تھے کہ اب آپ ایسا کریں, لاٹھی کو پھینکیں, یہ پتھر سے پانی کے چشمے نکال دے گی. اب آپ ایسا کریں, آپ لاٹھی کو پانی پہ ماریں, یہ پانی کو 2 حصوں میں ڈیوائڈ کر دے گی. ورنہ حضرت موسیٰ کو اس سے پہلے نہیں پتا ہوتا تھا. اب دیکھیں موسیٰ علیہ السلام جب دریا کے کنارے پہنچے ہیں, پیچھے فرعون کا لشکر آ رہا ہے, تو پریشان ہو گئے بنی اسرائیل کہ ہم تو مارے گئے. تو حضرت موسیٰ نے کیا کہا؟ یہ نہیں فرمایا کہ صبر کرو, میں جو ہے وہ ابھی میرے پاس ایک لاٹھی ہے, دیکھو میں کرتا کیا ہوں. نہ حضرت موسیٰ نے کہا بھائی اللہ ہی جانے کیا ہوگا, ان معی ربی, مجھے یہ پتا ہے اللہ میرا ساتھ نہیں چھوڑے گا, وہ کیسے ہمیں بچائے گا وہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے. تو پتا تھا موسیٰ علیہ السلام کو یہ لاٹھی ہے بھائی کچھ نہیں کر سکتی, اللہ اب کیسے بچائے گا یہ اللہ کی مرضی ہے. تو اللہ نے وحی کی موسیٰ پر علیہ السلام پر کہ اے موسیٰ اس کو آپ پانی پہ ماریں اور کالطود العظیم, دونوں طرف پہاڑ جیسی موجیں رک جائیں گی. تو جب پیغمبر کا جن کا درجہ ولی اللہ سے بڑا ہے وہ معجزے سینٹر کھول کے نہیں بیٹھتے. جب اللہ ان کے ہاتھ پہ معجزے دکھانا چاہے دکھا دیتا ہے, نہیں دکھانا چاہے تو نہیں دکھاتا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کے ٹکڑے زندگی میں کتنی دفعہ کیے ہیں؟ بولو نا, 1 دفعہ کیے بس. اور ہر مطالبے کا آپ نے جواب بھی نہیں دیا. مشرکین کہتے تھے کہ سورہ بنی اسرائیل میں آپ دیکھ لیں, لن نؤمن لک حتی تفجر لنا من الارض ينبوعا, اے پیغمبر ہم آپ پر اس وقت تک ایمان نہیں لائیں گے جب تک آپ زمین سے چشمے جاری نہ کر دیں. تو ہمارے نبی نے یہ نہیں کیا کہ یوں کیا اور چشمہ جاری, نہ کہا بھائی میں کہاں سے چشمے جاری کر سکتا ہوں. پھر انہوں نے کہا کہ او یکون لک بیت من زخرف او یکون لک جنت من نخیل, آپ کے لیے کھجور کا باغ ہونا چاہیے, وعنب, انگوروں کے باغ ہونے چاہیے, فتفجر الانہار خلالہا تفجیرا, آپ اس کے بیچ میں نہریں جاری کر دیں, او ترقی فی السماء, آپ کو چاہیے آسمان پہ جائیں اور وہاں سے کتاب لے کر آئیں. یہ فرشتہ کیوں کتاب لے کر آ رہا ہے؟ تو ان سب باتوں کے جواب میں نبی نے کیا کہا؟ اللہ نے فرمایا قل, اے نبی آپ ان کو کہہ دیجئے سبحان ربی, میرا رب ہر عیب سے پاک ہے, یہ سارے کام اللہ کر سکتا ہے, میں نہیں کر سکتا. حل کنت الا بشر رسولا, میں تو ایک انسان ہوں, اللہ کا پیغمبر ہوں, میں نے کب دعوے کیے کہ میں یہ سب کچھ کر سکتا ہوں؟ اب سوال پیدا ہوتا ہے جب نہیں کر سکتے تو پھر چاند کے 2 ٹکڑے کیوں کر دیے؟ بھائی اللہ نے کرا دیے اس وقت, جب اللہ کرا دے گا تو کر لیں گے, وہ بھی ایک ہی دفعہ ہوئے ہیں. اب یہ تھوڑی تھا کہ جب بھی کوئی آتا نبی کے پاس کہ آپ میرے سامنے ٹکڑے کریں تو پھر آپ 2 ٹکڑے کرتے, پھر کوئی تیسرا آتا ٹکڑے کریں آپ ٹکڑے کریں. اور شف والی سرکار کے پاس جب بھی کوئی لنگڑا جا رہا ہے سیدھا ہو کے جا رہا ہے, جب بھی کوئی اندھا آ رہا ہے سیدھا ہو کے آ رہا ہے, جب بھی کوئی آڑا ترشا ایک دم نٹ بولٹ سیدھے کیے شف سیدھا. یہ کون سی پھونک ہے بھائی؟ جو کام پیغمبروں کے معجزے اتنی کثرت سے جو ہے نا, اور معجزے سینٹر نہیں کھلتے باقاعدہ, تو پیغمبروں کے بعد دنیا میں اللہ کے ولی آتے ہیں, ان کے ہاتھ پہ اللہ بعض دفعہ کرامت ظاہر کر دیتے ہیں, لیکن وہ کرامت سینٹر کھول کے نہیں بیٹھتے. کرامتیں بھی ہوتی ہیں بعض دفعہ اللہ کسی ولی کے ہاتھ پہ, جیسے سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام جو تھے, انہوں نے کہا کہ بھائی کون ہے جو ملکہ سبا کا تخت اٹھا کے لائے گا؟ ایک جن کا میں لے کر آؤں گا. ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے کہا پلک جھپکنے سے پہلے حاضر کر دوں گا. یہ کہا اور تخت حاضر, 1 دفعہ ہو گیا بس. یہ کیوں اللہ نے ان بزرگ کے دل میں الہام کر دیا کہ میں آپ کے ہاتھ پہ کرامت ظاہر کروں گا. اب ظاہر ہے کوئی انسان یہ کام نہیں کر سکتا, یہ اللہ نے کر دیا. تو کیا وہ بزرگ کرامت سینٹر کھول کے بیٹھ گئے کہ جس کو اب تخت منگوانا ہوگا شف تخت حاضر؟ 1 ہی دفعہ ہوا ہے.